बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आजाद न्यूज के साथ मैं हूँ राशिद महमूद और मैं हूँ हामिद यूसुफ। चलते हैं न्यूज बुलेटिन की तरफ। ईरान पर अमरीकी फिजाई हमले, मुतअद्दिद हदाफ को निशाना बनाने का दावा, कशम और आबदान धमाकों से गूंज उठे। सेंटकॉम के बयान के मुताबिक हमलों में ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में फौजी कमांड सेंटर्स, मिसाइल, ड्रोन तनसीबात, साहिली दिफाई मराकिज और बहरी फौजी सलाहियतों से मुताल्लिक हदाफ को निशाना बनाया गया। अमरीकी फौज का कहना है कि इन हमलों का मकसद खित्ते में मौजूद अमरीकी अफवाज, खलीजी इत्तेहादी ममालिक और बैनुल-अक़वामी तिजारती जहाज रानी को दरपेश खतरात को कम करना है। मुक़्तदा सदर का बड़ा वार, इराकी जंगजुओं की हलाकत का जिम्मेदार अपनी ही मिलिशियाओं को ठहरा दिया। मुक़्तदा सदर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी अपने बयान में कहा कि मिलिशियाओं की गैर जिम्मेदाराना और जज्बाती कार्रवाइयाँ और हथियारों को रियासती कंट्रोल में न लेने की नाकामी ने बेगुनाह जंगजुओं की जानें खतरे में डाली। उन्होंने कहा कि बाद मुसल्लह गिरोहों के रहनुमा अपनी जाती मफादात, आराम और कारोबार में मसरूफ हैं, जबकि उनके मातहत जंगजू मैदान में जानें गंवा रहे हैं। ईरान पर अमरीकी हमले में पासदाराने इंकलाब के 3 एहलकार शहीद हुए। फारस न्यूज एजेंसी के मुताबिक शमाल मगरबी ईरान में अमरीकी हमले में ईरानी पासदाराने इंकलाब के 3 अरकान शहीद हो गए। IRGC की सूबाई शाह के बयान का हवाला देते हुए खबर रसा एजेंसी ने रिपोर्ट किया कि अमरीकी हमले ने सूबा ज़ंजान को निशाना बनाया। ईरान और सऊदी अरब आमने सामने, इराक और उर्दन पर हमलों के बाद सख्त बयानात। ईरानी वजारत खारजा ने इन कार्रवाइयों को मुजरिमाना, गैर इंसानी और इश्तियाल अंगेज करार देते हुए कहा कि इनका मकसद खित्ते में तनाज़े को मजीद वसअत देना है। वजारत ने हमलों में हलाक होने वाले इराकी शहरियों पर अफसोस का इजहार करते हुए उनके अहल खाना से ताज़ियत की और इराकी हुकूमत व अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का ऐलान किया। दूसरी जानिब सऊदी वजारत खारजा ने उर्दन पर ईरान की जानिब से किए गए हमले के सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि ये कार्रवाइयाँ बैनुल-अक़वामी कानून और अच्छे हमसायगी के उसूलों की खिलाफ वर्जी हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों को हर किस्म की सहूलियात फराम करना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। वजीर आज़म शहबाज शरीफ का इस मौके पर कहना था कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हमारा कीमती असासा हैं, जिन्हें हर किस्म की सहूलियात की फरामी हुकूमत की अवलीन तरजीह है। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए पावर ऑफ अटार्नी और जायदाद की खरीद व फरोख्त का निज़ाम और दस्तावेजात की तस्दीकी अमल को आसान बनाने के लिए QR कोड को मुतारिफ कराया जा चुका है। पाकिस्तान रेलवेज का पोशीदा इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रेन हादसात में तशवीशनाक इजाफा। गुज़िश्ता 2 माह के दौरान 4 से 5 हादसात ने पाकिस्तान रेलवेज के लिए खतरे की घंटियां बजा दी, जबकि रही सही कसर सैलाब ने पूरी कर दी। फैसलाबाद और बरास्ता फैसलाबाद कराची समेत दीगर शहरियों को जाने वाली रेल सर्विस आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। हजारों मुसाफिर रुल गए, जबकि रेलवे इंतजामिया को भी करोड़ों रुपए का रोजाना नुकसान होने लगा। बिलावल भुट्टो के कश्मीर मौक़िफ़ पर नून लीग ने बिलाजवाज़ तनकीद की। साइड सनती इलाके में तरक्याती कामों के संगे बुनियाद रखने की तकरीब और मीडिया टॉक करते हुए मेयर कराची ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने इमरान खान के दौर का सामना किया है। जब वो लोग नहीं थे तब भी पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में थी। जब हम तहरीक अदम एतमाद ला रहे थे, अगर चाहते तो खुद वज़ीर आज़म बन जाते, लेकिन हमने जमहूरी अमल पर फैसला किया कि ज़्यादा नशिस्तें हासिल करने वाली जमात का वज़ीर आज़म होना चाहिए। चीन के 1.4 अरब डॉलर वापस ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ाने के लिए 3 साल में 28 अरब डॉलर खरीदे गए। निजी टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने सेनेट के कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास के बाद मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि पाकिस्तान ने चीन को 1.4 अरब डॉलर मालियत का कमर्शियल कर्ज लौटा दिया, जबकि रवां बरस मजमूई तौर पर बैरूनी कर्जों की अदायगियों के दबाव में वाज़ेह कमी देखी जा रही है। बिजली बिलों पर टैक्स की मद में आवाम से 476 अरब रुपए टैक्स वसूली का इंकशाफ। निजी टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना में पेश करदा दस्तावेजात के मुताबिक कुल वसूलियों में 351 अरब रुपए सेल टैक्स, जबकि 124 अरब रुपए इनकम टैक्स पर मुश्तमिल है। गुज़श्ता बरसों का मुआवजा किया जाए तो माली साल 2024-25 में 562 अरब, 2023-24 में 515 अरब और 2022-23 में 313 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा किया गया। मुल्तान में अल खिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतिमाम बनो काबिल प्रोग्राम की ग्रेजुएशन तकरीब मुनाकिद हुई। इसमें अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर्रहमान ने खिताब करते हुए आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल, पेट्रोलियम नेवी, महंगाई, तालीम और हुकूमती पॉलिसियों पर शदीद तनकीद की। उन्होंने 7 अगस्त को पेट्रोलियम नेवी के खिलाफ उनकी एहतजाज का ऐलान करते हुए अवाम से भरपूर शिरकत की अपील भी की। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर्रहमान ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में नौजवानों का खून बह रहा है, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी फॉर्म 47
پیمنٹ کے معاملے پر آپس میں الجھی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 7 اگست کو پیٹرولیم لیوی کے خلاف ملکی احتجاج عوامی حقوق کی جنگ ہوگی اور لاکھوں نوجوان سڑکوں پر نکلیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرولیم لیوی عوام پر اضافی بوجھ ہے۔ مہنگائی، بجلی کے بھاری بل اور ظالمانہ ٹیکسوں نے عوام کی زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی کا احتجاج مکمل طور پر پرامن ہوگا اور حکومت کو اس میں رکاوٹیں نہیں ڈالنی چاہیے۔ ملتان میں مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کی 133ویں یوم ولادت کے موقع پر مادر ملت فاطمہ جناح کانفرنس اینڈ ایوارڈ 2026 کا انعقاد کیا گیا، جہاں مقررین نے مادر ملت کی قومی، جمہوری اور تعلیمی خدمات کو عقیدت پیش کرتے ہوئے نوجوان نسل پر زور دیا کہ وہ فاطمہ جناح کے کردار، دیانت، قیادت اور حب الوطنی کو اپنی عملی زندگی کا حصہ بنائیں۔ ینگ پاکستانیز آرگنائزیشن، نظریہ پاکستان فورم ملتان، گلوبل ویژن فار انکلوسیو گروپ ملتان اور پنجاب گروپ آف کالج کے مشترکہ زیر اہتمام پنجاب کالج یونیورسٹی کیمپس بوسن روڈ ملتان میں منعقدہ 2 روزہ تقریبات کے پہلے روز ہونے والی کانفرنس کی صدارت وائس چانسلر دی وومن یونیورسٹی ملتان پروفیسر ڈاکٹر شاہدہ بطول نے کی، جبکہ ڈی پی آئی سیکنڈری جنوبی پنجاب زاہدہ بطول اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ملتان طاہرہ عزیز مہمان خصوصی تھی۔ مقررین نے کہا کہ مادر ملت فاطمہ جناح نے تحریک پاکستان جمہوریت، خواتین کے حقوق اور قومی تعمیر میں ناقابل فرموش کردار ادا کیا۔ سینئر سیاستدان مخدوم جاوید ہاشمی پر مخدوم رشید میں مبینہ قبضے کے سنگین الزامات سامنے آ گئے۔ ملتان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مخدوم رشید کے رہائشی شفقت شاہ نے دعویٰ کیا کہ مخدوم جاوید ہاشمی گزشتہ 40 برس سے ان کی وراثتی کروڑ روپے کی مالیت کے 6 کنال سے زائد کمرشل اراضی پر مبینہ طور پر قابض ہیں۔ مبینہ طور پر متاثرہ شخص نے الزام عائد کیا کہ زمین واگزار کرانے کی ہر کوشش پر انہیں دھمکیاں دی گئی، جھوٹے مقدمات میں ملوث کیا گیا اور سیاسی اثر و رسوخ استعمال کر کے انصاف کا راستہ روکا گیا۔ متاثرہ شخص نے دعویٰ کیا کہ اوقاف کی قیمتی اراضی اور سرکاری وسائل کے مبینہ استعمال کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب اور دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ ان کی وراثتی زمین واگزار کرائی جائے، مبینہ جھوٹے مقدمات ختم کیے جائیں، انہیں اور ان کے اہل خانہ کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ واضح رہے کہ یہ تمام الزامات شفقت شاہ نامی شخص نے پریس کانفرنس کے دوران عائد کیے، جبکہ مخدوم جاوید ہاشمی یا متعلقہ اداروں کی جانب سے ان الزامات پر تاحال کوئی موقف سامنے نہیں آیا۔ ہمارے گھر کے سامنے آ کے لڑائی شروع کرنے لگ پڑتا ہے، کوئی گالیاں دینے شروع کر پڑتا ہے۔ یہ بتائیں، میری اپیل ہے انتظامیہ سے کہ آپ ملک چھوڑ دیں۔ یہ جو پولیٹیکل انفلوئنس ہے یہ جاوید ہاشمی صاحب کا، یہ جو ایک قسم کے ڈون بنے پھرتے ہیں، کیا ہم ان کی وجہ سے اپنا مخدوم رشید، اپنا علاقہ چھوڑ دیں؟ کبھی کوئی تو آئے، کوئی تو انتظامیہ آئے، کوئی پولیٹیکل لیڈر آئے جو ہماری حالت اظہار کو دیکھے، آ کے ہمارے معاملات کو سنے تو صحیح اس نے کیا کیا ہے ہمارے حلقے کے لیے۔ اس نے لوٹا ہے مخدوم رشید کی عوام کو، ہمیں کھایا ہے۔ ہمارے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو اس انتظار میں بیٹھے ہیں کوئی ان کا حق سنے۔ کئی لوگوں کی زمینوں پہ اس پہ قبضے کیے ہوئے ہیں، محکمہ اوقاف کی جس کے اوپر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے، وہ اس نے آگے سیل کرا ہوا ہے۔ بیچارے جو لے کے لیا تو وہ تو بیچارے مر جائیں گے نا۔ انہوں نے تو پیسے لوٹ کے اپنے رقبے بنا لیے، اپنی جائیدادیں بنا لیے شہری علاقوں میں۔ خود یہ مخدوم رشید چھوڑ کے چلا جائے گا جب لوٹ کے چلا۔ پیچھے جو لوگ مر رہے ہیں بیچارے، جن کا یہ حق کھا رہا ہے، کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ ہم نے آواز اٹھائی ہے، انشاءاللہ جب ہماری معاملات سنوائی ہوئی تو اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ایک خوف کی وجہ سے جو ہے نا اوپر نہیں آ پا رہے، ان کو ایک ٹچ چاہیے۔ میری آر پی او صاحب سے، تمام انتظامی اداروں سے جو ہے نا اپیل ہے ہمارے معاملے کو سنا جائے۔ اس کے علاوہ اس نے جو ہے نا نہری، ہمارے یہ نیبر ہیں، زمین میں بھی نیبر ہیں، گھر بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ جو ہمارا زرعی رقبہ ہے اس کے پانی پہ اس نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ ہم کسان کہاں پہ جائیں، کہاں سے اپنی فصلیں اگائیں؟ اتنا پانی اس نے اپنے وہ کیا ہوا ہے۔ دوسرے جو کسان ہیں ساتھ والے، ان کو کوئی چیز بھی نہیں ملتی، نہ ان کی فصلیں سیراب ہوتی ہیں، نہ کوئی ان کا فصلیں اٹھا، یہ پانی بیچتے ہیں آگے۔ قبضہ کر لیا اس نے۔ یہ جو اس کے ساتھی ہیں، اس کے وہ کرندے ہیں دوسرے جو اس کی خاطر معاملات اس کے کرتے ہیں سارے نیچے، اس کو جو ہے نا یہ پانی بیچتے ہیں اور دوسرے جو ہے نا اس طرح کی فیسلٹیز دیتے ہیں۔ میں تو بی بی مریم صاحبہ سے اپیل کروں گا کہ ہمیں ہمارے رقبے کا قبضہ دلوایا جائے، اور اس سے جو ہے نا وہ جتنے عرصے سے اس نے قبضہ کیا ہوا ہے اس کا جو اخراجات ہیں وہ بھی ہمیں دلایا جائے۔ تو ڈی سی صاحب کو ہم نے درخواست کئی بار دی ہوئی ہے، تو بس
हमारी कोशिश है कि इंतज़ामिया से कि वो हमारी हेल्प करें, तो हमारी ज़मीन हमें मिलनी चाहिए। न्यूज़ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आज़ाद न्यूज़। और आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.azadnews.org। जब बात हो नई गाड़ी की हिफाजत की तो इंतखाब भी होना चाहिए जदीद। पेश है सऊदी ल्यूब 101 0W20 जदीद गाड़ियों के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इंजन ऑयल, अल्ट्रा लाइट वेसिकोसिटी फॉर्मूला जो इंजन को देता है फौरन स्मूथ स्टार्ट और हर ड्राइव में बेहतरीन रिस्पॉन्स, कम रगड़, ज्यादा हिफाजत, इंजन की जिंदगी में इजाफा और फ्यूल एफिशिएंसी में वाज़े बेहतरी। चाहे शहर की ड्राइविंग हो या लॉन्ग रूट का सफर, सऊदी ल्यूब गैसो 1 देता है मुसलसल पावर और एक्स्ट्रा माइलेज। नई जनरेशन इंजन्स के लिए डिजाइन किया गया ताकि आपकी गाड़ी रहे परफॉर्मेंस में सबसे आगे। सऊदी ल्यूब गैसो 1 0W20। खालिस देसी घी, कुदरती जायका और खालिसत का यकीन, 100% बगैर मिलावट, हर लुकमे में सेहत और खुशबू। अपने घर के लिए बेहतरीन इंतखाब गार्ड, प्रीमियम देसी घी, प्योर देसी घी, 100% प्योर, नो अडल्टरेशन, रिच टेस्ट, रियल न्यूट्रिशन। हर कतरे में छुपी है कुदरती ताकत और हर निवाले में मिलेगी आपको खालिस खुशबू। 100% खालिस, कोई मिलावट नहीं। जायका जो दिल जीत ले, हर लुकमे में खालिस देसी मज़ा, हर निवाले में असली मसालों की खुशबू। पेश है असली एंड देसी पिकल, तेज मसाला, खालिस तेल और रिवायती देसी जायका। चाहे पराठा हो, बिरयानी हो या रोज का खाना, असली एंड देसी बना दे हर खाने को मज़ेदार। एक बार खाएंगे, बार बार मंगवाएंगे। असली एंड देसी पिकल, असल जायका, देसी अंदाज।